चेयरमैन इमरान खान मीडिया से बात करने जा रहे हैं। एक तो अच्छा जी, सबसे पहले तो मैं अपने सारे पाकिस्तानियों को, तहरीक इंसाफ के कारकुनों को, अपनी ख्वातीन को जो बड़ी भरपूर तरीके से आ रही हैं, कॉलेज स्टूडेंट्स को, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स को, मज़दूरों को, हमारे जो किसान हैं, सबसे ज़्यादा पिसा हुआ तबका, बल्कि घर के मुलाजमों को भी, क्योंकि उनके भी हकूक़ नहीं है, मैं सबको 2 तारीख को फिर से दावत देता हूँ कि आपने भरपूर तरीके से शिरकत करनी है। हमारा जो इस्लामाबाद के अंदर इंशाअल्लाह जो एक फैसला कुन इज्तिमा होगा, इसमें हम इंशाअल्लाह इस मुल्क की तकदीर बदलेंगे। तो मैं पहले तो फिर से दावत देता हूँ सबको, और मेरा जो अज़म है और जो मेरा जज्बा है वो हर रोज़ बढ़ता जा रहा है, और मेरा जुनून और मेरे जो अंदर एक मेरी अंदर की आवाज़ है कि मुझे लगता है कि इंशाअल्लाह ये अंधेरी रात जिसमें पाकिस्तान इतनी देर से गुमा हुआ था, मुझे रोशनी नज़र आ रही है। तो फिर से मैं दावत देता हूँ सबको। उसके बाद मैं नवाज शरीफ, आपकी बादशाहत जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये बादशाहत है, मैं इसकी सख्त मजम्मत करता हूँ, कंडेम करता हूँ, क्योंकि आपको कभी भी ना जमहूरियत की समझ आई थी, ना आपको जमहूरियत के तकाजे रवायतों की समझ आई है आज तक, क्योंकि आप एक मिलिट्री डिक्टेटर की पैदावार थे। आप एक डिक्टेटरशिप के अंदर बड़े हुए हैं। ज़ियाउल हक आपके लिए ज़ियाउल हक रहमतुल्लाह थे, और आप वो आदमी हैं जिसने जब भी इक़्तिदार में आया है अमीरुल मोमिनीन बनने की कोशिश की है, इदारे तबाह करने की कोशिश की है, लोगों को, इदारों को जो तबाह नहीं कर सकते, जिधर आप अपने सिफारिशी नहीं बैठा सकते, उधर आपने ख़रीदने की कोशिश की है, लोगों के ज़मीरों का आपने सौदा किया है। आपने इस मुल्क को इतना नुकसान पहुँचाया है कि किसी पाकिस्तानी ने, मैं फिर से कहता हूँ, किसी पाकिस्तानी ने इस मुल्क को इतना नुकसान नहीं पहुँचाया जितना आपने पहुँचाया है, क्योंकि आपने करप्शन करने के लिए इस मुल्क के सारे इदारे तबाह किए हैं। जब मुल्क के इदारे तबाह होते हैं, मुल्क तबाह हो जाता है। आपने इदारे भी तबाह किए, आप इखलाकियात तबाह किया इस मुल्क की। आपने लोगों को करप्शन एक्सेप्टेबल करवा दी है कि जी कोई बड़ी बात ही नहीं है। अरबों रुपया आप चोरी करें और आप पकड़े जाए पनामा में, और आपका वजीर पार्लियामेंट में खड़ा होकर कहे कि मियाँ साहब फिक्र ना करें, लोग भूल जाएंगे इसको। तो ये जो आपने इस मुल्क को नुकसान पहुंचाया है, हमारे कौमी दो नजरिया को आपने नुकसान पहुंचाया है। आपने तो ये तासुर दे दिया है कि पाकिस्तान बना था इसलिए कि टाटा बिरला की जगह आप जरदारी और नवाज शरीफ यहाँ पैसे वाले लोग बन जाएंगे। यहाँ तो कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था कि अदल और इंसाफ पे एक मिसाली हमने रियासत बनानी थी, एक फलाई रियासत बनानी थी। तो इसलिए मैं पाकिस्तान के जो इंसाफ के इदारे हैं उनको मैं आज कह रहा हूँ, इन्होंने हमारा आईनी हक जो कि पुरअमन एहतजाज का है, जो आज तक 20 साल की सियासत में हमने हमेशा पुरअमन रहे हैं, इन्होंने उस हक को नुकसान पहुँचा रहे हैं। लोगों को पकड़, अभी से लोगों के ऊपर पुलिस घरों पे पहुँच गई है। इन्होंने ट्रांसपोर्टर्स को बंद करने की धमकियाँ दे दी हैं। प्रिंटर जो हैं वो पोस्टर्स प्रिंट करते हैं, वहाँ पुलिस पहुँच गई है। ये तो जमहूरियत में ऐसे नहीं होता। कंटेनर्स आ गए हैं, ट्रेलर्स पहुंच गए हैं, ट्रांसपोर्टर स्ट्राइक करने जा रहे हैं। कौन सी जमहूरियत में ऐसे होता है? ये तो हुस्नी मुबारक की जमहूरियत में, सदाम हुसैन के जमहूरियत में, या फिर कर्नल गद्दाफी, ये तो उधर होता है। जमहूरियत के अंदर तो हमारा हक होता है। और 7 महीने हम इंतजार करते रहे हैं कि ये नवाज शरीफ की कोई इदारा इसका एहतसाब शुरू करेगा। वो नवाज शरीफ जो पकड़ा गया है, ये याद रखें, ये पकड़े गए हैं पनामा में। और बाहर फिर से बार बार मैं मिसाल देता रहूंगा आइसलैंड की और बरतानिया की। एक ने अपना जवाब दिया, हिसाब दिया, दूसरे ने इस्तीफा दिया। ना इस्तीफा देता ना हिसाब देता, उल्टा हमारे ऊपर अब तशद्दुद के, यानी पुलिस का इस्तेमाल और ये जो हर किस्म के हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं, ये बिल्कुल गैर आइनी और गैर कानूनी है।
میں پاکستان کے انصاف کے اداروں کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کی ذمہ داری ہے، روکیں اس کو، کیونکہ یہ اگر آپ اسی طرح کریں گے یہ تو انتشار کی طرف جائے گا. ہم تو رکنے نہیں لگے، ہمارے لوگ چارجڈ ہیں. لوگ اس وقت فیصلہ کر کے آئے ہوئے ہیں کہ انہوں نے اسلام آباد میں ایک کرپٹ پرائم منسٹر کا احتساب کریں گے یا وہ استعفیٰ دے گا. لوگ فیصلہ کر کے آ رہے ہیں. تو اگر یہ جس طرح کے حربے استعمال کر رہے ہیں یہ نہیں روک سکیں گے اس کو. یہ میں آپ کو یقین دلاؤں کہ کبھی پاکستان کی تاریخ میں اتنی پبلک نہیں نکلے گی جو 2 تاریخ کو یہاں نکلے گی انشاءاللہ. تو آپ یہ اس کی فکر نہ، اور کل آپ دیکھ لیں گے ٹریلر لال حویلی میں پنڈی کے اندر کس طرح کی پبلک نکلتی ہے. اس لیے میں آج پولیس والوں کو خاص طور پہ پیغام دینا چاہتا ہوں، پنجاب پولیس کو، آپ کے ہاتھ پہ ماڈل ٹاؤن کے لوگوں کا خون ہے. ابھی تک کوئی پکڑا نہیں گیا لیکن پکڑا جائے گا. ان کا احتساب ہوگا، ان کو جیلوں میں ڈالا جائے گا. اور یہ شہباز شریف اور نواز شریف ذمہ دار تھے اس کے. انہوں نے لوگوں کا، نہتے لوگوں کا خون کیا ہوا ہے. یہ پولیس، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ پھر سے تشدد کریں گے ان لوگوں کے اوپر جو ہمیشہ پرامن رہے ہیں، آپ کو یہ قوم نہیں بخشے گی. آپ کو چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی یہاں. ان کا تو ٹائم آ گیا جانے کا. آپ کو کون بچائے گا؟ اس لیے میں آپ کو آج کہہ رہا ہوں کہ میرا آپ کو پیغام ہے، قانون کے مطابق چلیں. پختونخوا کی پولیس کبھی ایسی حرکت نہیں کرے گی جو آپ سے کروائی جا رہی ہے. پختونخوا کی پولیس قانون کے اوپر چڑھتی ہے، غیر سیاسی ہے، پروفیشنل ہے. اس لیے وہاں پختونخوا کے اندر لوگوں کو پولیس پہ اعتماد ہے. پنجاب کی پولیس کو انہوں نے تباہ کر کے رکھ دیا، گلو بنا کے، اپنے غلط کام کروا کے. جس طرح پیسہ آپ کو ان کے شریفوں کے گھر سے ملتا ہے، آپ کا پیسہ یہ غریب قوم اپنے ٹیکس کے پیسے سے دیتی ہے. آپ کی تنخواہیں یہ نہیں دیتے. تو میں آخر میں آپ کے ابھی سوال لیتا ہوں، لیکن میں پھر سے یہ کہنا چاہتا ہوں، کوئی طاقت دو کا ہمارا جو اسلام آباد میں اجتماع ہے کوئی نہیں روک سکتے. میرا اور میری قوم کا آئینی حق ہے. جمہوریت کے اندر جو غیر آئینی چیز ہے وہ ہم نہیں کر رہے. وہ ایک پرائم منسٹر جس کی کرپشن پکڑی گئی ہے، جو آج تک پرائم منسٹر کے عہدے پہ بیٹھا ہے، وہ آئین توڑ رہا ہے اور وہ قانون توڑ رہا ہے. ہم نہیں توڑ رہے. قانون توڑنا جب آئین کا آرٹیکل ہے کہ جب آپ کے اوپر دھبا لگ جاتا ہے، آپ کی کریڈیبلٹی پہ آپ پکڑے جاتے ہیں، آپ کوئی پبلک آفس ہولڈ نہیں کر سکتے. اور اگر وہ پبلک آفس میں بیٹھا ہوا ہے اور میں اور میری پارٹی اور پاکستان کی قوم اگر ہم پرامن احتجاج کریں، یہ ہمارا آئین اور جمہوری حق ہے. اس کو کوئی نہیں روک سکتا، نہ کوئی روکنے کی کوشش بھی نہ کرے. ہم نکلیں گے. یعنی میں پھر سے کہہ رہا ہوں، جو مرضی ہو جائے، ہم نے اسلام آباد میں 2 تاریخ کو پہنچنا ہے انشاءاللہ. باری عدالتی فیصلے کے حوالے سے میں یہ اور قوم جاننا چاہتی ہے کہ آیا آپ جو کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی روک لے، مینس کہ عدالت نے جو حکم دیا ہے آپ اسے نہیں مان رہے، اور اگر ان حالات میں کہ معاملات کسی اور کے ہاتھ میں چلے جائے، اگر ارلی الیکشن کا اعلان ہو جاتا ہے تو آپ کا ری ایکشن کیا ہوگا؟ ایک منٹ سن لیں پھر سے. میں اس لیے آج نعیم بخاری صاحب کو اور بابر روان صاحب کو میں نے دعوت دی ہے کیونکہ انہوں نے سٹڈی کیا ساری ججمنٹ. یہ آپ کو اس کے جواب دیں گے. میں صرف ایک چیز کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں یہ پھر سے میری ساری قوم سن لے، کیا یہ جمہوریت ہے یا بادشاہت ہے؟ سپریم کورٹ نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ یہ رویے ان کے بادشاہت کے ہیں. بچوں کو تیار کر رہے ہیں، ہر قسم کا قانون توڑتے ہیں. اپنے آپ کو اجازت دے دی شوگر مل لگانے کی. دونوں بھائیوں نے جو علاقہ بینڈ تھا شوگر ملز کے لیے، اپنے آپ کو اجازت دے دی. پھر عدالت نے سٹے آرڈر دی، اس کو بھی انہوں نے فارغ کر دیا. یہ بادشاہ کیا کرتے ہیں. اس لیے میں واضح کر دوں، جمہوریت میں یہ کسی جمہوریت میں آپ کو کوئی نہیں روک سکتا کہ آپ پرامن احتجاج کریں. اور یہ احتجاج ہم نے ہمیشہ پرامن کیا ہے، رہے گا. اب میں چاہتا ہوں کہ یہ آپ کا جو ججمنٹ کے اوپر بات کریں ہمارے وکلا. ایک منٹ، پہلے ذرا نہیں آ جائے نہیں مان